अस्सलाम वालेकुम। हम अपनी चैनल लाइफ फैक्ट पर आपको खुशामदीद कहते हैं। मनहल से निकलकर मोहम्मद बिन कासिम ने आगे बढ़ते हुए समना कौम के इलाकों का रुख किया। जब समना कौम के इलाकों के सरदारों को पता चला कि मुसलमानों का सालार मोहम्मद बिन कासिम ने अपने लश्कर के साथ इनके इलाकों में दाखिल हो रहा है, तब वो लोग नाचते गाते और जोर जोर से ढोल बजाते हुए मोहम्मद बिन कासिम और इसके लश्करियों के इस्तकबाल के लिए निकले। इनकी इस हालत को देखते हुए मोहम्मद बिन कासिम बड़ा हैरान हुआ और मकामी लोगों से पूछा, ये लोग शोर कैसा कर रहे हैं। इस पर लोगों ने मोहम्मद बिन कासिम को जवाब दिया, इन लोगों का ये तरीका है कि जब कोई हाकिम इनके इलाकों में दाखिल होता है तो ये होश होकर नाचते और गाने लगते हैं और इसी तरह इसका इस्तकबाल करते हैं। इन अल्फाज पर मोहम्मद बिन कासिम होश हुआ। इस मौका पर मोहम्मद बिन कासिम के एक सालार हरेम बिन उमर ने ये अल्फाज सुनकर मोहम्मद बिन कासिम को मुखातिब करके कहा, हम पर वाजिब है कि हम अल्लाह का शुक्र अदा करें कि जिसने इन लोगों को हमारा मती और फरमाबरदार कर दिया है। अपने सालार हरम बिन उमर के इन अल्फाज पर मुरहीन लिखते हैं, मोहम्मद बिन कासिम को हंसी आ गई और इसने अपने सालार हरीम बिन उमर को कहा कि अच्छा तुम ही को मैं इन लोगों का हाकिम बनाता हूँ। इसके बाद वो लोग जब मोहम्मद बिन कासिम के साथ साथ हरेम बिन उमर के सामने भी नाचने लगे तो मुरहीन लिखते हैं, हरेम बिन उमर ने उन्हें एक रकम इनाम के तौर पर भी अता की। जिस इलाके में मोहम्मद बिन कासिम दाखिल हुआ था ये लोहाना का इलाका और इसमें समा और लाका कबीले आबाद थे। लोहाना नाम के इस इलाके में लाका और समा के अलावा कुछ साहता कबीले भी शामिल थे और इन कबीलों के नामों से कुछ इलाके भी मशहूर हुए। मुरहीन लिखते हैं कि ये लोहाना का इलाका आजकल के जिले नवाबशाह व जिले सांगड़ के शहादतपुर और संजोरो इलाकों के अलावा हैदराबाद के इलाके हाला तक फैला हुआ था। इस इलाके में आज भी सहाती और लोहाना के नाम कदीम कौमों के बस्तियों की यादगारें मौजूद है। समा और लाका के बाद मोहम्मद बिन कासिम ने साहता कबीले के इलाके का रुख किया। मोहम्मद बिन कासिम की आमद का सुनकर साहता कबीले के लोग नंगे पाँव और नंगे सर दौड़े हुए इसके सामने आए और इससे इल्तिजा की कि वो इताअत और फरमाबरदारी इख्तियार करते हैं, लिहाजा इनके खिलाफ कोई कार्रवाई न की जाए। दूसरे कबीलों की तरह मोहम्मद बिन कासिम ने उन्हें भी माफ कर दिया और उन पर जजिया मुकर्रर किया और इनसे कुछ लोगों को जामन भी लिया ताकि वो लोग फरमाबरदार बनकर रहे और जजिया अदा करते रहे। इसके बाद इन लोगों से मोहम्मद बिन कासिम ने अरोड़ की तरफ जाने वाली शाहराहों और रास्ते व मंजिलों और क़ियामगाहों से मुतालिक मालूमात हासिल किए। मोहम्मद बिन कासिम के इस मुतालिबा पर मकामी लोगों ने अरोड़ की तरफ जाने वाली शाहराहों और इलाकों का नक्शा मोहम्मद बिन कासिम को मुहैया किया और ये भी बताया कि अरोड़ सिंध का सबसे बड़ा शहर ख्याल किया जाता है और इस शहर के रहने वाले ज़्यादातर पेशेवर ताजर और काश्तकार है। और ये भी इंकिशाफ किया गया कि अरोड़ शहर का हाकिम अभी तक राजा दाहिर का बेटा गोपी है। इसने इस शहर को अपना दारुल सुल्तानत बना रखा है। इसके पास एक बहुत बड़ा लश्कर है जो किसी भी वक्त मुकाबला करने के लिए निकल सकता है। साथ ही ये भी बताया कि गोपी के सामने कोई ये नहीं कह सकता कि इसका बाप राजा दाहिर मर गया है, बल्कि वो लोगों से ये कहता फिरता है कि इसका बाप दाहिर अभी तक जिंदा है और वो अपने हमसाया राजाओं की तरफ गया हुआ है ताकि इनसे मदद हासिल करके मुसलमान लश्करियों को निकाल बाहर करें। मोहम्मद बिन कासिम ने नक्शा मिलने के बाद इसी शहर अरोड़ का रुख किया था। इस शहर को अरोड़ के नाम से भी याद किया जाता है जिसके मानी नहर या दरिया के है। कुछ मोरहीन का ख्याल है कि जिस जगह ये शहर आबाद था वह चूंकि दरियाए सिंध दो शाहों में तब्दील हो जाता था, एक शाह पर यही शहर था इसलिए इसका नाम अरोड़ पड़ गया। ये भी कहा जाता है कि ये शहर ईरानियों ने इस वक्त आबाद किया जब सिंध का इलाका ईरान के तहत था और ईरानियों के शहनशाह नौशेरवान के ज़माने में ये शहर एक ताजिर के नाम पर आबाद किया गया था। अरोड़ नाम का ये शहर तलफ़्फ़ुज़ के बिगाड़ की वजह से अरोड़ बन गया।
مورخین کہتے ہیں کہ اروڑ نام کا یہ شہر جس پر اس وقت راجہ طاہر کا بیٹا گوپی حکمران تھا اور یہ ایک بڑا مضبوط اور مستحکم شہر تھا۔ یہ روہڑی کے قریب جونارو نام کی نہر ہے اس کے آس پاس تھا۔ دریا کے قدیم بہاؤ کے مغرب میں موجودہ مشرقی نہر کے شمالی جانب ایک پہاڑی ہے جو اب بھی موجود ہے اور یہاں اس پہاڑی کے دامن میں ایک چھوٹا سا قصبہ اب بھی موجود ہے جس کا نام اروڑ ہے، جہاں سے شمال مغرب کی طرف دریائے سندھ کا قدیم بہاؤ کا مقام صاف نظر آتا ہے۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ شہر رائے گھرانے اور برہمن خاندان کی حکومت اور عربوں کے ابتدائی دور حکومت میں تقریباً 125 ہجری تک دارالسلطنت رہا۔ اس کے بعد مسلمانوں نے جو منصورہ نام کا نیا شہر آباد کیا وہ دارالسلطنت قرار دے دیا گیا۔ محمد بن قاسم کے بعد اس کے 2 بیٹے تھے، ایک کا نام عمر اور دوسرے کا نام قاسم تھا۔ عمر ہی محمد بن قاسم کے بعد سندھ کا گورنر رہا اور اسی نے ہی تاریخی اہمیت کا شہر منصور آباد کیا تھا، جبکہ محمد بن قاسم کا دوسرا بیٹا جس کا نام قاسم تھا وہ لگ بھگ 15 سال تک بصرہ شہر کا حاکم رہا۔ کہتے ہیں وہ بڑا قابل اور عوام و حواس میں مقبول حاکم تھا۔ شاید یہی وجہ ہے کہ ایک شاعر نے اس کی تعریف میں ایک خاصا بڑا قصیدہ لکھا جس سے اس کی عظمت اور شرافت کا اظہار ہوتا ہے۔ بہرحال محمد بن قاسم نے آگے بڑھ کر اروڑ شہر کا محاصرہ کر لیا تھا۔ جس وقت محمد بن قاسم نے شہر کا محاصرہ کیا اس وقت راجہ طاہر کی بیوی لاڈی بھی محمد بن قاسم کے لشکر میں شامل تھی۔ اس کی تفصیل کچھ اس طرح ہے۔ رانی لاڈی سے متعلق مفسرین 2 طرح کی روایتیں پیش کرتے ہیں۔ ایک کے مطابق راجہ طاہر کی رانی لاڈی راجہ طاہر کے قتل کے بعد برہمن آباد میں مقیم ہوئی تھی۔ اس کا خیال تھا کہ وہ آخر وقت تک مسلمانوں کا مقابلہ کرے گی اور اگر ناکام ہو گئی تو آخر میں وہ ستی ہو جائے گی۔ چنانچہ اس نے برہمن آباد کے قیام کے زمانے میں اپنے حرج سے ایک لشکر تیار کیا جو قلعے کے ایک دروازے پر متعین تھے۔ جب محمد بن قاسم اچانک قلعے میں داخل ہو گیا تو لاڈی کو خبر تک نہ ہوئی اور وہ دوسرے قیدیوں کی طرح گرفتار ہو کر محمد بن قاسم کے پاس پیش ہوئی۔ محمد بن قاسم کو جب یہ معلوم ہوا کہ وہ راجہ طاہر کی بیوی ہے تو اس نے حکم دیا کہ اسے پردے میں نہایت عزت و احترام سے دوسرے قیدیوں سے الگ رکھا جائے۔ رانی لاڈی سے متعلق دوسری روایت یہ بھی ہے کہ برہمن آباد کے پتہ ہونے کے بعد محمد بن قاسم نے حکم دیا کہ راجہ طاہر کے رشتہ داروں کو تلاش کیا جائے، مگر اس کا کچھ پتہ نہ چلا اور وہ اسی فکر میں تھے کہ کچھ برہمن جن کی تعداد لگ بھگ 1000 بتائی جاتی ہے محمد بن قاسم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ محمد بن قاسم نے سمجھا کہ وہ لشکر ہے، اس لیے سوال کیا کہ تمہارا تعلق کس شہر سے ہے؟ ان برہمنوں نے کہا ہمارا تعلق کسی لشکر سے نہیں کیونکہ ہم راجہ طاہر کے ملازم تھے، اب وہ مارا جا چکا ہے اور یہ مملکت آپ کی تحویل میں آ گئی ہے۔ ہم آپ کی خدمت میں اس لیے حاضر ہوئے ہیں کہ اب آپ اس ملک کے حاکم ہیں تاکہ ہم آپ کو سلام کریں اور یہ بھی جاننا چاہتے ہیں کہ آپ ہمارے متعلق کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ کہتے ہیں محمد بن قاسم نے کہا کہ میں تم کو اس شرط پر امان دیتا ہوں کہ تم طاہر کے رشتہ داروں کو جا کہے بھی وہ موجود ہو لا کر حاضر کرو۔ چنانچہ اس وعدہ ماپی کے بعد ان برہمنوں نے طاہر کی رانی لاڈی کو محمد بن قاسم کے سامنے حاضر کر دیا تھا۔ کچھ مورخین یہ بھی لکھتے ہیں کہ برہمنوں نے رانی لاڈی کو محمد بن قاسم کے سامنے پیش کیا تو محمد بن قاسم نے حجاج اور خلیفہ ولید بن عبد المالک کی اجازت سے رانی لاڈی کو آزاد کر کے اور مسلمان کر کے اس سے شادی کر لی تھی، لیکن دوسرے مورخین اس سے اختلاف کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ اس کی کوئی حقیقت نہیں اور یہ صرف ایک افسانہ ہے، اس لیے کہ عرب مورخین نے کہیں بھی رانی لاڈی کا ذکر محمد بن قاسم کی بیوی کی حیثیت سے نہیں کیا۔ ان مورخین کا کہنا ہے کہ محمد بن قاسم کی شادی ایک عرب قبیلے کی لڑکی سے ہوئی تھی اور اسی سے محمد بن قاسم کے بیٹے عمر اور قاسم تھے۔ بہرحال محمد بن قاسم نے بڑی سختی کے ساتھ اروڑ شہر کا محاصرہ کر لیا تھا۔ مسلمانوں کے اس کم عمر عظیم جنگجو فاتح محمد بن قاسم کی داستان اور فتوحات کی فہرست کا بقایا حصہ اگلے ویڈیو میں ملاحظہ کیجیے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔